मोहतरम ख़वातीन हज़रात, महफिल में एक बार फिर खुश आमदीद। और हमारी बड़ी खुशकिस्मती के मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब मौजूद हैं और अवैस रज़ा कादरी साहब मौजूद हैं। आप दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। अवैस भाई, थक तो नहीं गए? नहीं, बेजार तो नहीं हो गए रोज आके? ना ऐसी बात नहीं है, बेजार क्यों होंगे आपसे यार? नहीं, मैंने कहा आपसे इतना आप ना होइएगा बस। नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। ना मैंने होना है, ना आपको देखने और सुनने वालों ने। इंशाअल्लाह। और आप भी यकीनन एक ऐसा काम कर रहे हैं कि उसमें सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप। मुफ्ती साहब, ये जो मैंने अभी बात की, मैं चाहूंगा कि कॉल्स भी आए और वो भी इस पे हमारे जो देखने वाले हैं वो बात करें। क्या इस वक्त जन्नत है कहीं पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। पहले पारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि वबश्शिरिल लदीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नात तजरी मिन तहतिहाल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरति रिज़्क़ा क़ालू हाज़ा अल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल। अब यहाँ पर बयान फरमाया गया कि ए महबूब अपने इन उम्मतियों से फरमा दीजिए, ईमान वालों से, कि जो ईमान लाए और जिन्होंने आमाले सालिहा किए तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि उनके लिए अजर के तौर पर आखिरत में जन्नात रखे हैं। जन्नत का लुग़वी माना होता है बाग, ठीक, और जन्नात इसकी जमा है। अच्छा। लेकिन यहाँ पर जन्नत से मुराद बाग नहीं, वो मकाम, ज़ाहिर है कि वो बागात भी होंगे, लेकिन वो मकाम जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने खास नेक बंदों के लिए तैयार कर रखा है। जन्नत से मुराद एक से ज्यादा जन्नतें हैं? जी हाँ, जाहिर है एक से ज्यादा होंगी। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा। जाहिर है कि वो इस एतबार से भी जन्नत एक से ज्यादा होगी कि एक मोमिन को कितनी जन्नत मिलेगी। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, क्या तवक्को करते हैं? मुझे तो असल में उसका स्पेस का कोई अंदाजा नहीं कि हमारे यहाँ की जो स्पेस है, क्या यहाँ का जो मकाम है, यहाँ जो जगह है हमारी, आप तस्वीर भी नहीं कर सकते। तो वो क्या उस जहाँ में होगी या नहीं होगी? एक शख्स से रिवायत में आता है हदीस पाक में कि घसीटता हुआ जा रहा होगा जहन्नुम से आजाद होकर। अच्छा। उसे एक दरख्त का साया नजर आएगा, वो अर्ज़ करेगा मौला अगर ये दरख्त का साया मिल जाए ना तो बस मेरे लिए काफी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा देख कुछ और मत मांगना, तो कुछ और मांगेगा। अर्ज़ की या इलाहुल आलमीन नहीं मांगूंगा, नहीं तलब करूंगा। जब उसे उस दरख्त का साया अता फरमाया जाएगा तो आगे उससे बेहतर साया देखेगा, तो फिर अर्ज़ करेगा मौला अगर ये मिल जाए ना तो फिर क्या ही मज़े हो जाए, क्या ही अच्छा हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा तुझे ये भी अता फरमा दूंगा, लेकिन तू इससे भी ज्यादा मांगेगा। अर्ज़ करेगा मौला मैं नहीं तलब करूंगा। जब उसे वो अता फरमाया जाएगा तो सामने एक शहर आबाद होगा, जन्नत आबाद होगी, हीरो जवाहरात से मुरस्सा महल्लात होंगे। अर्ज़ करेगा मौला अगर ये मिल जाए तो अल्लाह तबारक व तआला हदीस पाक में है कि अपनी शान के मुताबिक तबस्सुम फरमाएगा और फरमाएगा कि अगर मैं तुझे दे दूं, अर्ज़ करेगा मौला मैं इस काबिल तो नहीं, लेकिन मिल जाए तो क्या ही बात है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन वो जन्नत उसे अता फरमाएगा। वो कितनी होगी? फरमाया कि कम से कम किसी जन्नती को जो जन्नत मिलेगी वो इस दुनिया की जमीन से ज्यादा जो है वो जन्नत होगी। इसका तूल और अर्ज़ से ज्यादा तवील और अरीज होगी इस पूरी दुनिया। जी। और ये एक शख्स की बात है? ये एक शख्स की बात है। इस वक्त अगर 7 अरब लोग हैं, जी, तो जब से जो हमारी तारीख है अभी जो जिसकी काउंटिंग है, कोई कहता है 7000 साल है, कोई कहता है 8000 साल है, इससे ज्यादा होगी और भी हो सकता है दुनियाएं हों कहीं और भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस वक्त जन्नत और ये सारी जन्नतें इस वक्त हैं? जी हाँ बिल्कुल हैं। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा फरमाया ना कि लहुम, इन तमाम ईमान वालों को खुशखबरी दीजिए कि इनके लिए जन्नत है, इसका मतलब क्या है? इस वक्त है। और यहाँ पर अन्ना के जरिए तहकीक लाई गई, उसमें सबब पैदा किया गया है। टाइम एंड स्पेस का मामला है? नहीं, यानी इस वक्त है लेकिन वहां कोई नहीं है? नहीं, वहां बिल्कुल है। वो लोग हैं? क्यों नहीं है? हुरो गिलमान वहां मौजूद हैं। अच्छा। जन्नत की तमाम नेमतें मौजूद हैं। जिस तरह इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में रिवायत है कि जब आपने ख्वाहिश का इजहार किया कि मुझे सूरज के पास ले जाया जाए, आपको ले जाया गया। उसके बाद फिर आपने अर्ज़ की कि मौला मुझ पर मौत वारिद हो ताकि मैं इसका मजा चखूं, तेरी और इबादत करूं। जब मौत तारी हुई फिर जिंदगी अता फरमाएगी। अर्ज़ की मौला जहन्नुम देखना चाहता हूं, ताकि मैं जहन्नुम को देखूं, तेरे अज़ाबात का मुशाहिदा करूं, तो मैं और ज्यादा तेरे अहकामात को मानूं, तेरी इबादत की तरफ रग़बत करूं। जहन्नुम का मुशाहिदा करवाया गया। तो वहां नहीं, मगर कौन लोग हैं इस वक्त? मैं बता रहा हूं, कर रहा हूं, मैं उसी बात की तरफ आ रहा हूं। तो फिर उसके बाद अर्ज़ की कि मौला जन्नत में जाना चाहता हूं। जब जन्नत में गए तो वहां पर बहुत ज़ाहिर है कि लुत्फ आया। अर्ज़ की मौला
تو نے وعدہ کیا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، وہ میں نے چکھ لیا. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا، جنت جو ہے یہ پل صراط کے نیچے ہے. پل صراط جو ہے وہ انتہائی بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی نوک سے زیادہ سخت ہے، یعنی اتنا کاٹدار ہے. جو مومن اسے پار کر جائے گا وہی جنت میں جائے گا. تو عرض کی مولا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا، میں یہاں سے گزر گیا ہوں، اب میں یہیں پر رہنا چاہتا ہوں. تو اللہ رب العالمین اس وقت اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے میرے نبی، یہاں پر سب سے پہلے جو داخل ہوں گے، حشر کے بعد سب سے پہلے جو داخل ہوں گے وہ ہمارے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے. تو پھر آپ نے ایک سوال فرمایا. عرض کی مولا یہ حور و غلمان ہے، یہ جنت کی تمام نعمتیں ہیں، یہ تو ہے نا؟ تو فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ یہ ان کے خادمین کی حیثیت سے ہوں گے. تو عرض کی مولا میں بھی ان کے خادم ہونے کی حیثیت سے لینا چاہتا ہوں. اچھا فیض بھائی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یعنی جنت کی بات جب چھڑتی ہے تو ایک چہرے پہ خوشی کے آثار نمایاں ہوتے ہیں. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ صرف سن کے یہ عالم ہے، تو دیکھیں گے تو عالم کیا ہوگا. انشاءاللہ ضرور دیکھیں گے. مجھے ایک حدیث مجھے ان کی یاد آئی. یہ ماشاءاللہ حافظ قرآن بھی ہیں اور بہت اچھا قرآن پڑھتے ہیں، اور کیو ٹی وی سے قرآن سنی اور سنائیے بھی کافی مقبول پروگرام ہے ان کا. تو مجھے اگر آپ اجازت دیں تو ایک حدیث پاک. قیامت کے دن ایک حافظ قرآن جب آئے گا تو اس کو ایک نور کی سواری پر سوار کیا جائے گا اور اس سے کہا جائے گا پڑھ قرآن ترتیل کے ساتھ، یعنی کہ ٹھہر ٹھہر کر. اب وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جب بسم اللہ کا با ادا کرے گا تو سواری چلنا شروع ہوگی. وہ قرآن پڑھتا رہے گا، سواری چلتی رہے گی، یہاں تک جب والناس کی سین پہ پہنچے گا سواری رک جائے گی اور ندا ہوگی کہ جتنی سواری چلی اتنی جنت تیری. ایک حافظ قرآن کی، پھر ایک ولی کی جنت، ایک عالم باعمل کی جنت، پھر ایک شہید کی جنت، پھر ایک نبی کی جنت، پھر رسول کی جنت، پھر اولو العظم کی جنت، اور پھر حضور کی جنت. نہیں لیکن جنت کیا ان شخصیات کی ہے یا ایک فرد کی ہے؟ کیونکہ مفتی صاحب تو کہہ رہے ہیں ایک فرد کی نہیں ہے. ایک فرد کی نہیں ہے. میں نے آپ سے یہ عرض کیا کہ کم از کم اتنی جگہ ہوگی. جی میں نے کہا کم از کم ایک وہ شخص کے جو سب سے کمتر جنتی ہوگا اس کی بھی اتنی جگہ ہوگی. تو جو خاص ایمان والے ہیں ان کی جگہ کتنی ہوگی. اچھا پھر ایک اور بات ارشاد فرمائی آپ نے، بڑی پیاری حدیث پاک جو بیان فرمائی. اس میں یہ فرمایا کہ تو جس طرح دنیا میں پڑھتا تھا نا اس طرح پڑھتا ہوا جا. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو تاکہ روز قیامت تمہیں پڑھنا نصیب ہو. تو آہستہ آہستہ پڑھتے جاؤ تاکہ زیادہ سے زیادہ جنتیں تمہیں عطا ہو جائیں. اچھا ماشاءاللہ ان کی قرآت بھی بڑی پیاری ہے. بالکل. تو میں چاہوں گا ایک مختصر سی ایک تلاوت بھی ہو جائے. آج 15ویں شب ہے اور سورہ انا انزلنا سورۃ القدر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ. اور ڈاکٹر صاحب ایک بات آپ کو میں ان کے بارے میں بتاؤں. یہ وہ واحد ہمارے علامہ مفتی سہیل رضا امجدی ہے جن کو یہ شرف حاصل ہے کہ شروع میں کیو ٹی وی پر لائیو تراویح انہوں نے پڑھائی. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور 2 سال پڑھائی نا. 2 سال پڑھائی الحمدللہ. سبحان اللہ. بھائی اسی ابھی